जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका दोस्त हाफिज कारी मोहम्मद अब्दुल्ला चिश्ती और आप हमारे चैनल को देख रहे हैं। आपको चैनल में खुशामदीद कहते हैं। तो चलो चलते हैं इस कुरानी मजीद के अंदर। ये आसान अल्फाज में आपको समझाऊंगा, इल्मी बातें नहीं बल्कि सादा अल्फाज में, उन लोगों के लिए जिन्होंने तजवीद नहीं पढ़ी, कायदा नहीं पढ़ा, रूल्स कुरानी मजीद के नहीं पढ़े, तजवीदी रूल्स नहीं पढ़े, उनको आज इन दो चीजों के बारे में समझाऊंगा आसान अल्फाज में। ये जो चीज होती है ना, ये नून साकिन जिसके ऊपर जज्म आई होती है, इसको सुकून भी कहा जाता है, जज्म भी कहा जाता है। तो ये जब जिस हरफ पर आ जाए तो उसको साकिन कहते हैं। तो कुरानी मजीद में ये नून साकिन बहुत सी जगहों पर इस्तेमाल हुआ है। ये इसको तनवीन कहा जाता है। इस साइबल को, दो जबर की, दो जेर की, दो पेश की साइबल को तनवीन कहा जाता है और ये भी कुरानी मजीद में बकसरत इस्तेमाल हुए हैं। लेकिन इसका कायदा अक्सर लोग नहीं जानते। जिन्होंने रूल्स पढ़े हैं, तजवीद पढ़ी है, कायदा पढ़ा है, उनके अलावा ये लोग, अक्सर लोग जो है वो नहीं जानते। तो ये नून साकिन और तनवीन के चार कायदे हैं: इजहार, इख्फा, इदगाम और इकलाब। आज की वीडियो में हम सबसे पहला वाला कायदा ये सीखेंगे। सबसे पहला कायदा सीखेंगे और समझेंगे कि ये कैसे होता है। तो नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की में से, हरूफ हल्की छह: हमजा, हा, आइन, हा, गौइन और खा। इन छह हरूफ में से ये हरूफ हरूफ हल्की है, हल्की। ये हरूफ हल्की, हलक कहते हैं गले को। ये गले से अता होते हैं। हमारा जो गला है इससे अदा होते हैं वस्तुल खल्क और अदनाए खल्क और अक्साए खल्क। ये तीन दर्जे हैं। यानी गले के पहले हिस्से से बाज हरूफ अदा होते हैं, गले के दरमियान से बाज हरूफ अदा होते हैं और गले के आखिर से बाज हरूफ अदा होते हैं। तो यहाँ पर आपने देखना है, अगर इन छह हरूफ में से कोई भी हर्फ आगे आया है, हमजा आया है, हा आई है, आइन आया है, हा आई है, गौइन, खा, जो भी हर्फ आया है, तो हम इस नून साकिन के अंदर और इस तनवीन के अंदर गुन्ना नहीं करेंगे। गुन्ना किसे कहते हैं? नाक में आवाज नहीं लेके जाएंगे। यहाँ पर हम नून साकिन के अंदर गुन्ना नहीं करेंगे। अगर हम गुन्ना कर भी ले तो ये कुरानी मजीद के हुस्न पर असर पड़ेगा। कुरानी मजीद का जो हुस्न है, पढ़ने का जो अंदाज है, खूबसूरत अंदाज है, उसके अंदर फर्क आएगा। लिहाजा कुरानी मजीद के अंदर वो हुस्न नहीं रहेगा। तो यहाँ पर जिन लोगों ने कायदा नहीं पढ़ा, तो इस कायदे को आसान अल्फाज में समझ लें। मैं आपको मुश्किल अल्फाज में नहीं बताऊंगा, इल्मी अंदाज में नहीं बताऊंगा, बल्कि सीधे सादे अल्फाज में बताऊंगा कि जहां पर भी आप तिलावत कर रहे हैं, इस नून साकिन को तो आप पहचान लेते हैं। ये दो साइबल जो आज नजर आ रही है, दो जबर की साइबल, दो जेर की साइबल और दो पेश की साइबल, जहां पर ये दो जबर आ जाए, दो जेर आ जाए, दो पेश आ जाए, उसके फौरन बाद वाले हरफ को आपने देखना है कि अगर वो इन हुरूफ में से हैं। ये हुरूफ आप याद कर लें: हमजा, हा, आइन, हा, गौइन, खा। अगर इन हुरूफ में से कोई भी हरफ आ गया तो आपने वहां पर गुन्ना नहीं करना, यानी नाक में आवाज को नहीं चढ़ाना। आइए चलते हैं। अब ये देखो, मिन अजलिन, कुरानी मजीद के अंदर ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, ये जुमला इस्तेमाल हुआ है। उस जब यहाँ पर जब हम देखते हैं तो नून साकिन है। यहाँ पर ये नून क्या है? साकिन है। इसके फौरन बाद हमने देखा कि यहाँ पर हमजा आया हुआ है, हमजा आया हुआ है। अब आप कहेंगे, जिन्होंने कायदा नहीं पढ़ा, रूल नहीं पढ़े, तो वो कहेंगे कारी साहब ये तो अलिफ है। तो यहाँ पर ये कायदा भी ज़हन में रख लो कि जिस अलिफ पर जबर जेर पेश आ जाए तो वो अलिफ नहीं रहता, वो हमजा बन जाता है। तो अब यहाँ पर ये हमजा है, तो नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की में से हमजा आया है। तो यहां हम गुन्ना, इस नून साकिन के अंदर हम गुन्ना नहीं करेंगे। पढ़ेंगे कैसे? मिन अजलिन, मिन अजलिन, यानी मिन अजलिन नहीं पढ़ेंगे, मिन अजलिन। और दूसरा, हा की मिसाल, यहां पर देखो नून साकिन के बाद
ہا آ رہی ہے، تو اس نون ساکن کے اندر بھی ہم غنہ نہیں کریں گے. کیسے پڑھیں گے؟ من ہادن، من ہادن. اور اس کے بعد نون ساکن کے بعد اگر عین آ جائے، تیسرا حرف حروف حلقی میں سے عین آ جائے، تو اس کو ہم پڑھیں گے من علق، من علق، یعنی اس کو ہم کھینچیں گے نہیں. شاباش. تو ایک اگر اس نون ساکن کے بعد ہا آ جائے، ہا تیسرا حروف حلقی میں سے ہا آ جائے، 1 2 3 4 5 اور یہ 6، یہ 6 حروف ہیں، اس میں سے چوتھا حرف ہا آ جائے تو ہم اس کو پڑھیں گے من حکیم، من حکیم. یا نون ساکن کے بعد غین آ جائے، غین آ جائے، غین آ گیا تو اس کو ہم پڑھیں گے من غفور، من غفور. غین آ گیا. اگر اس کے بعد خا آ گیا، نون ساکن کے بعد خا آ جائے، جیسے من خوف، من خوف خا آ گیا، تو اب اس کے اندر ہم غنہ نہیں کریں گے. یہ تو وہ صورتیں ہو گئی کہ نون ساکن کے بعد، یہ وہ صورتیں ہیں کہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی بھی حرف آ جائے، وہاں ہم غنہ نہیں کریں گے. اگر تنوین کے بعد کوئی حرف آتا ہے، تنوین کے بعد، اس تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی بھی حرف آ جاتا ہے، مثلا عذابا، عذابا، علیما، علی. اب دیکھو تنوین کے بعد حمزہ آ رہا ہے، تنوین کے بعد حمزہ آ رہا ہے، تو اس تنوین کے اندر ہم غنہ یعنی ناک میں آواز کو نہیں چڑھائیں گے. اب اس کو ہم پڑھیں گے عذابا علیما، عذابا علیما. یا اسی تنوین کے بعد ہا آ جاتی ہے، جیسے نوحن، نوحن ہدینا، ہدینا. اب دیکھو اس تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ رہی ہے، تو حروف حلقی میں سے ہا آنے کی وجہ سے اس تنوین کے اندر ہم غنہ یعنی ناک میں آواز کو نہیں لے کے جائیں گے، ہم پڑھیں گے نوحن ہدینا. اور اسی طرح عین آ جائے، جیسے سمیع، علیم، علیم. یہاں تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے عین آ رہا ہے، تو یہاں پر بھی ہم ناک میں آواز نہیں لے کے جائیں گے، یعنی سمیع علیم، سمیع علیم پڑھیں گے. اگر ہا آ جائے، جیسے قرضا حسنا، حسنا. اب دیکھو تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ رہی ہے، تو یہاں پر بھی ہم غنہ نہیں کریں گے، اس کو پڑھیں گے ہم قرضا حسنا، قرضا حسنا. یا اگر تنوین کے بعد جیسے قوما غیرکم، غیرکم، یہاں پر دیکھو تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے غین آ رہی ہے، لہٰذا یہاں پر بھی ہم غنہ نہیں کریں گے. یا علیم، اخیر میں علی خبیر، خبیر. تو یہاں پر دیکھو تنوین کے بعد خا آ رہی، اور خا حروف حلقی میں سے ہے، لہٰذا وہ ناک میں آواز لے کے جانے کو منع کرتے ہیں، تو لہٰذا ہم اس کو پڑھیں گے علیم خبیر. یہ آسان الفاظ میں نے آپ کو یہ قاعدہ سمجھایا. قرآن مجید میں جہاں کہیں پر بھی آپ کو یہ دو چیزیں نظر آ جائیں اور اس کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی بھی حرف آپ کو نظر آ گیا، تو وہاں پر آپ نے غنہ نہیں کرنا، یعنی ناک میں آواز کو نہیں چڑھانا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہے اور آپ نے یہ قاعدہ سمجھ لیا ہے
تو باقی مسلمان دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان آسان الفاظ سے اس قاعدے کو سیکھ سکے، اس لیے کہ یوٹیوب پر بہت سے لوگ بیٹھے ہیں اور انہوں نے بڑے مشکل الفاظ میں علمی انداز میں سمجھایا ہے، اور میں نے آپ کو بالکل سادہ الفاظ میں سمجھایا ہے۔ ان لوگوں کے لیے یہ ہے کہ جنہوں نے رولز تجوید کے نہیں پڑھے تو وہ اس کو پڑھنے کے بعد وہ ان کے ساتھ مقابلہ بھی کر سکتے ہیں، یعنی جنہوں نے رولز پڑھے ہیں ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں بھائی یہاں پر تو یہ چیز ہو رہی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام۔